1+2 करके एक्स्ट्रा लेन्स बनाई हैं और रिज के ऊपर बनाई क्योंकि हैवी ट्रैफिक इसके ऊपर आती है सर। इसको हमने कंप्लीट कराया और सर ये वो प्रोजेक्ट है जिसके ऊपर अभी सर इकबाल फ्लाई ओवर हमने सर इसके अंदर भी हमारी सेविंग हुई है 1.4 के ऊपर हमने इसको सर कवर किया है और कंप्लीट प्रोजेक्ट बनाया है। ये सब जब एक्सप्रेस वे बन गया था तो मिनिस्टर साहब ने कहा कि इसका इफ्तिताह नहीं होगा जब तक हम इसका ये फ्लाई ओवर नहीं बनाते सर। ये इकबाल फ्लाई ओवर हमारा सर कंप्लीट हो गया है। अब अल्लाह का शुक्र है सर ये प्रोजेक्ट और एक्सप्रेस वे यहाँ से टोटल स्ट्रेच बनती है 10 किलोमीटर की, ये हमारा सर कंप्लीट अल्हम्दुलिल्लाह हो गया है। अभी सर मिनिस्टर साहब ने कहा है कि इसको हमने कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर बनाना है और इसके साथ जो सर्विस लेन्स एक्स्ट्रा हमें बनानी चाहिए वो सर फिर हम नेक्स्ट फेज में हम उसके ऊपर काम करेंगे। इज़्ज़त-माब वज़ीर-ए-आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, मिनिस्टर्स, पार्लियामेंटेरियंस, civil servants, Team CDA, representatives from NESPAC and FWO, our honorable contractors, Habib Construction and ZKB, residents of Islamabad and Pindi, assalamu alaikum. ख़वातीन और हज़रात, मैं आप तमाम अहबाब को इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे की वाइडनिंग और इकबाल फ्लाई ओवर की इनाग्रेशन में खुश आमदीद कहता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, इन प्रोजेक्ट्स के हवाले से एक शॉर्ट वीडियो है, आइए एक निगाह इस शॉर्ट वीडियो। जी ख़वातीन और हज़रात, जैसा कि आपने वीडियो में देखा, इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने तब ये फरमाया था कि हम इसको रिकॉर्ड मुद्दत के अंदर मुकम्मल करेंगे। 150 दिन की प्रपोज्ड डेडलाइन थी। अल्हम्दुलिल्लाह इकबाल फ्लाईओवर को 77 दिनों में मुकम्मल किया गया। और इस मौके पर मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब की टीम के बहुत ही इंपॉर्टेंट मेंबर फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर सैयद मोहसिन रजा नकवी साहब से कि वो आए और आज की तकरीब से इज़हार ख्याल करें। ख़वातीन और हज़रात, आपकी भरपूर तालियों में फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर सैयद मोहसिन रजा नकवी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, फेडरल मिनिस्टर्स, MNAs, CDA की टीम और बाकी सारे गेस्ट, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे लिए, इस्लामाबाद के लोगों के लिए और पिंडी के लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है कि आज ये इकबाल फ्लाईओवर खुल रहा है। यहाँ पे एक मामूल था कि ये ट्रैफिक 1 से 1.5 घंटा तो आप यहाँ पे ज़रूर स्टक हो जाते थे, और ख़ास तौर पे जब ट्रक्स आ रहे होते थे रात के टाइम पे, उस टाइम तो ये 2-2 ढाई घंटे पे जाता था। मेरे ख्याल में इसमें हनीफ अब्बासी साहब आपको बहुत बेहतर बता सकते हैं कि ये कितनी बुरी हालत में ये चौक होता था। तकरीबन 1 साल पहले एक्सप्रेस वे हमारी कंप्लीट हो गई थी और उस टाइम प्लान बना कि एक्सप्रेस वे की ओपनिंग करें। तो मेरी CDA की टीम से जब बात हुई, मैंने कहा हम किसी सूरत एक्सप्रेस वे की ओपनिंग नहीं करेंगे, क्योंकि एक्सप्रेस वे कंप्लीट जब होती है जब इसका ये आखिरी जॉइंट भी जुड़ जाए। एक्सप्रेस वे के साथ इंशाल्लाह ताला हम सर्विस रोड्स का प्लान कर रहे हैं
اور اس کے اوپر بھی ہم ایک دفعہ فائنل ورکنگ کر کے ہم اس کے اوپر کام شروع کریں گے. تو اس سے بہت زیادہ جو چھوٹی ٹریفک ہے وہ سائڈوں پہ چلی جائے گی اور جو ارد گرد کی آبادی ہے اس کو بہت فائدہ ہوگا. انشاءاللہ جنوری کے سیکنڈ ویک میں ہم پرائم منسٹر صاحب کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ اسلام آباد ویژن 2027 کہ ان 2 سالوں میں ہم کتنے پروجیکٹس کر رہے ہیں اور اسلام آباد کی شکل دسمبر 2027 میں کیا ہوگی. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ آج کا اسلام آباد اور 2 سال بعد کا اسلام آباد آپ بالکل فرق دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. شاہین چوکی اگلے ہفتے 10 دن میں پرائم منسٹر صاحب کو ہم ریکویسٹ کریں گے کہ آ کے اس کی بھی افتتاح کریں, بیکاز وہ بھی تقریباً تیاری کے آخری مراحل میں ہے اور آپ کو وہ بھی ایک بڑا خوبصورت پروجیکٹ نظر آئے گا. وہ اسلام آباد کے جو رہنے والے ہیں ان کے لیے بھی کافی بڑا ریلیف ان کو ملنے والا ہے انشاءاللہ تعالی. ایک چیز اور جو ہمارا ٹارگٹ ہے, اور جس طرح ابھی ہوسٹ نے بھی یہ بات کی کہ سب سے پہلا ٹارگٹ ہے ہمارا کہ کاسٹ افیکٹو, کہ یہی چوک تھا اور اس سے پہلے یہ اربوں روپے کا تھا, اس میں زمین ایکوائر ہو رہی تھی, اس میں کافی چیزیں تھیں, اور جب کوئی اس کی اماؤنٹ سنتا تھا تو وہ کہتے تھے یہ پروجیکٹ نہیں ہو سکتا. پھر ہماری ٹیم پوری بیٹھی اور بغیر کوئی زمین ایکوائر کیے کیسے اس کو ہم نے ڈیزائن کرا, اور ساری ٹیم کو کریڈٹ جاتا ہے, سی ڈی اے کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے پورا بیٹھ کے اس کے اوپر کام کیا اور وہی پروجیکٹ آج 1.4 بلین میں آپ کو مکمل کر کے دیا. تو کاسٹ افیکٹو سب سے پہلی چیز ہے. اس کے بعد کوالٹی کو 100% انشور کرنا کہ کہیں پہ کسی قسم کی کوئی کمی نہ آ جائے. چیئرمین سی ڈی اے, ان کی پوری ٹیم, لوکل ایس پی سے لے کے منسٹر آف اسٹیٹ, سیکرٹری انٹیریئر, سب اس سائٹس کا وزٹ کرتے رہے ہیں, اور آج اگر آپ کوالٹی دیکھیں گے تو آپ کو خوشی ہوگی. اور تیسری چیز جو سب سے آخری ہے کہ وہ کتنا جلدی ہو تاکہ جو لوگ ہیں ان کو تنگی کم سے کم ہو. تو یہ آپ کے سامنے ہے, تینوں چیزوں پہ ہمارا ٹارگٹ ہے اور تینوں چیزوں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اچیو کرائی ہیں. آگے آنے والے پروجیکٹس انشاءاللہ بہت سارے ہیں. ایک چیز جو یہاں ایم این ایز جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بار بار اصرار ہے, پرائم منسٹر صاحب آلریڈی اس پہ انسٹرکشن دے چکے ہوئے ہیں. یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ جو اسلام آباد کا پانی کا مسئلہ ہے ہم آپ کو حل کر کے دیں گے. اس پہ آلریڈی ہم نے 3-4 چیزوں پہ کام کر رہے ہیں. پی ایم نے آج سے 2 مہینے پہلے ایک ٹیم بنائی تھی, ہم اس کے اوپر پراپر ورکنگ کر رہے ہیں کہ کون سی چیز ہے جو ہم آپ کو 1-2-3 سال کے اندر کر کے دے دیں. تو ہم اس میں نہیں جائیں گے کہ اگر اگلے 10 سال کے پروجیکٹ میں وہ چیز پہ جائیں گے جو آپ کو کر کے ہینڈ اوور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری ٹیم کو اسی طرح رکھے, اسی طرح کامیاب کرے, پرائم منسٹر صاحب کی گائیڈنس اسی طرح رہے. تمام ہمارے کیبنٹ ممبرز کا بہت بہت شکریہ جو ہمارے ساتھ دے رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. Ladies and gentlemen, it is my humble duty to be calling upon the chief guest of today's ceremony, His Excellency Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, Mohammad Shehbaz Sharif. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم محسن نقوی صاحب, وزیر داخلہ, آنریبل فیڈرل منسٹرز, پارلیمنٹیرینز, چیف کمشنر, چیئرمین سی ڈی اے, چودھری محمد علی رنداوا, اور اس منصوبے کے شاندار افتتاح کے موقع کے اوپر سی ڈی اے اور جو کنٹریکٹرز اور یہاں پر موجود مہمانان گرامی, السلام علیکم. آج ایک مرتبہ پھر اسلام آباد میں اقبال فلائی اوور کی بہت شاندار تکمیل کے موقع کے اوپر میں محسن نقوی صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک اور منصوبہ ریکارڈ ٹائم میں مکمل کیا. اس کے لیے جو کنٹریکٹرز نے جو کام کیا ہے, میں ابھی فلائی اوور دیکھ کے آیا ہوں, اس کی اچھی کوالٹی ہے, لہٰذا آپ کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں. کل مجھے بلوچستان سے ایک سیاسی شخصیت تشریف لائے میرے پاس, تو کہنے کے کہ شہباز شریف صاحب, میں اسلام آباد پچھلے 2-3 ہفتوں سے
यहाँ ठहरा हुआ हूँ। इतनी ज़्यादा सड़कों के जाल, फ्लाईओवर्स, अंडरपासेस, तो ये तो कमाल हो गया है। तो मैंने कहा कि आज इस महफिल में मैं मोहसिन मक्की साहब को वो अमानत पहुंचा दूं जो बलूचिस्तान के उस लीडर ने मुझे कही। आपने जो पिछले साल 1.5 साल में जो आपने 12 को फ्लाईओवर, F9 इंटरचेंज, सरीना चौक अंडरपास, रावल चौक इंटरचेंज, मारगला चौक अंडरपास, तैयब अर्दवान अंडरपास, रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो, कैप्टनगंज शेर खान कॉरिडोर और इस तरह की बेशुमार जो आपने आम आदमी को, ट्रांसपोर्टर्स को, पब्लिक को, इस्लामाबाद के वासियों को, पाकिस्तान भर से आने वाले जो लोग यहाँ से शुमाली इलाकों में जाते हैं, मरी की तरफ जाते हैं, आपने यकीनन एक ऐसा कारनामा अंजाम दिया जिसके लिए आप यकीनन दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और आपकी पूरी टीम। अल्लाह ताला आपको और हिम्मत अता फरमाए और इसमें मज़ीद आपको निखार और इसमें रंग भरने की तौफीक अता फरमाए। यहाँ पर मैं डॉक्टर अनम, साहिबजादा यूसुफ और मिस्टर और अली जो SP ऑपरेशंस हैं उनको मैं शाबाश देना चाहता हूँ कि जो उन्होंने बहुत एक अच्छा काम किया है और जो इलीगल जो कंस्ट्रक्शन थी उसको वहाँ से हटाया, क्योंकि अगर नाजायज़ तजावज़ात को अगर हम ख़त्म नहीं करेंगे तो फिर मैं समझता हूँ कि जो किसी भी शहर, कोई भी कस्बा हो, उसकी डिज़ाइनिंग, उसकी इम्प्लीमेंटेशन में जो फिर मसाइल आते हैं वो फिर बाद में हल नहीं होते। तो मैं समझता हूँ कि ये एक दहाइयों से मसला था जो इन 3 अफसरान ने मुझे बताया गया कि बहुत अच्छी कारकर्दगी की है। मैं उनको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो। पाकिस्तान पाइंदाबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद